अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज की क्लास का हम आगाज करते हैं। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे स्क्राइब्स ऑफ द डिवाइन रेवलेशन। अच्छा, स्क्राइब कहते हैं राइटर को। राइटर यानी कि लिखने वाला। ठीक है। डिवाइन रेवलेशन के लिखने वाले मतलब डिवाइन रेवलेशन से मुराद वही है जो कुरान पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होता था। तो सहाबा की एक जमात थी जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको डिक्टेट करते थे और वो लिखा करते थे। आइए इस पर हाईलाइट करते हैं, थोड़ी सी रोशनी डालते हैं। स्क्राइब्स जो थे वो तकरीबन 40 थे नंबर में। और जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखवाया करते थे वही को, तो हर वक्त हर कंपेनियन जो है मौजूद नहीं होते थे। ठीक है। अच्छा, इनमें मेन स्क्राइब्स की बात करें तो मेन राइटर्स जो थे हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। हजरत जैद बिन साबित, ये तो चीफ ऑफ स्क्राइब इनको कहा जाता था। बल्कि हजरत उबय बिन काब, ये तीन बंदे, ये समझ ले मेन बंदे थे वही कातिबीन वही में। अच्छा, इनको कातिबीन वही भी कहा जाता था। कातिब एक अरेबिक का वर्ड है जिसका मतलब होता है राइटर। उर्दू में भी बल्कि कातिब का लफ्ज पाया जाता है। ठीक है। और इन हजरात की ड्यूटी ये थी कि कुरान पाक कहीं लिखा हुआ है उसको जमा करें, उसकी आयत को जमा करें प्रॉपर ऑर्डर में, जिस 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 सीक्वेंस के साथ जो है कुरान पाक नाजिल हुआ है। अच्छा, अगरचे कुरान पाक तो मुख्तलिफ हिस्सों में नाजिल हुआ था, मुकम्मल कुरान पाक एक साथ नाजिल नहीं हुआ था। अ, ताकि मुसलमानों को जो है आहिस्ता आहिस्ता जो पैगाम था अ, वो उनको मिल सके। अब लेकिन कुरान पाक को एक बुक फॉर्म में लाने की भी जरूरत थी, उसको जमा करने की भी जरूरत थी। अच्छा, जब वही का सिलसिला शुरू हो गया तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको सेव करने के लिए कुछ अरेंजमेंट्स किए। जैसे कि लिखवा दिया करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताकि जो अल्लाह का जो मैसेज है वो सेव हो सके। ठीक है। अच्छा, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक एक काम लगाया, कुछ सहाबा के जिम्मे एक काम, इस काम को ऑर्गेनाइज तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से अंजाम देने का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है इरादा फरमाया। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी स्क्राइब्स थे, जो राइटर्स थे, उनको डिक्टेट करते थे। वो जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनको सुनाते थे, डिक्टेट करते थे और वो लिख लिया करते थे। फिर इसके बाद वो स्क्राइब्स, वो राइटर्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ के सुनाते थे। अगर कोई इसमें मिस्टेक होती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको ठीक कर लिया करते थे, इस्लाह फरमा दिया करते थे। लिहाजा इसका नतीजा ये हुआ कि जितनी भी वही जो लिखी गई बड़ी ही केयर के साथ और बड़ी तवज्जो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में तमाम के तमाम वही लिखी गई। और ये जो स्क्राइब्स थे, 40 स्क्राइब्स, सारे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्लोज कॉम्पेनियंस थे, करीबी कॉम्पेनियंस में से थे। अच्छा, इसमें चार जो राइटली गाइडेड कैलिफ्स थे, हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रजी अल्लाह तआला अन्हुम, ये भी शामिल थे। ठीक है। हजरत जैद बिन साबित, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद, हजरत उबई बिन काब, ये जो है वही लिखने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ज्यादा करीब थे। ठीक है। और वही को लिखने के लिए मुख्तलिफ चीजों का, मटेरियल का इस्तेमाल होता था जिसमें वही को लिखकर सेव किया जाता था। जैसे ऊंट की कंधे की हड्डी हो गई, चपटे पत्थर हो गए, जानवरों की खाल हो गई, और खजूर के दरख्त के पत्ते हो गए। वजह यह थी कि उस वक्त कागज नहीं होता था, तो उस वक्त यही चीजें होती थी लिखने के लिए। ठीक है। और फिर ये जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको चेक किया करते थे, और उसकी मतलब इस्लाह अगर कोई हो तो वो फरमा दिया करते थे। तो लिहाजा इसका नतीजा ये निकला कि कुरान पाक महफूज कर दिया गया जैसा कि नाजिल हुआ था, और अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक महफूज है। अच्छा, अब उनकी बायोग्राफी पर आते हैं। जो तीन करीबी कॉम्पेनियंस थे जो कि वही को लिखने का काम करते थे। अब बायोग्राफी शुरू हो गई, मैं फिर वही बात करूंगा कि मैं बायोग्राफी में इतना डीप में नहीं जाऊंगा क्योंकि बायोग्राफी बहुत इजी होती है, इसमें सिर्फ आपने खुद से पढ़ना है।
اور ان کے کیریکٹرز کو یاد کرنا ہے. باقی بایوگرافی یاد کرنے کا طریقہ بالکل جب مدرز آف دی فیتھفل شروع ہوا تھا میں نے آپ کو یہ طریقہ بتا دیا تھا کہ کتنی چیزوں کو آپ سامنے رکھ کے پوائنٹس بنا لیں اور ان کو یاد کریں. جیسے کہ جن کی بایوگرافی آپ یاد کر رہے ہیں کہ وہ کب پیدا ہوئے, ٹھیک ہے, کس قبیلے سے تعلق تھا, کس کے بیٹے یا کس کی بیٹی تھی, اور اسلام کے لیے کیا خدمات دی, مین کام کیا کیا, یہ ساری چیزیں ان کی بایوگرافی میں آئیں گی. کب انہوں نے دیکھیں اسلام قبول کیا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام کے خاطر ان کو بڑی تکلیفیں بھی دی گئی تھی. ٹھیک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی بہت زیادہ اتباع کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر سفر میں یہ ساتھ ہوا کرتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھی طرح یہ ان کو سمجھتے تھے کیونکہ ہر وقت ان کے سفر میں ساتھ ہوتے تھے. بہترین قرآن پڑھتے تھے, یہاں تک کہ ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی قرآن کی تلاوت ایسے کرنا چاہتا ہے جیسے کہ قرآن نازل ہوا تو وہ عبداللہ ابن مسعود کے طرز پہ ریسیٹیشن کرے, مطلب تلاوت کرے. اسی طرح یہ ان کی بایوگرافی ہے آگے کی. ٹھیک ہے, حضرت زید بن ثابت, یہ تو یوں سمجھ لے چیف آف اسکرائب تھے, ان کی تو بڑی خدمات ہیں قرآن پاک کے معاملے میں. ٹھیک ہے, انہوں نے تو نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی قرآن پاک کو کمپائل کرنے کا کام سر انجام دیا, اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی یہ کام سر انجام دیا تھا. اس لیے ان کو سینئر اسکرائبز میں ان کا شمار ہوتا ہے. قرآن پاک کو انہوں نے بڑی شوق سے یاد کیا ہوا تھا, اور بہت ساری زبانیں بھی یہ جانتے تھے. ہیبرو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ آپ سیکھیں تاکہ جان سکیں ان کے احکامات جی اس پہ جو قرآن نازل ہوئی. ٹھیک ہے, باقی ان کی بایوگرافی ساری تفصیل سے لکھی گئی ہے, آپ لوگ دیکھ لیجیے گا. حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیکنڈ پلیج العقبہ میں انہوں نے اسلام قبول کیا. انصاری صحابی تھے, ٹھیک ہے, اور انصار میں پہلے بندے تھے جو کہ اسکرائب بنے تھے, یعنی کہ قرآن پاک کو لکھنے والے. اور یہ مکری کمپینین, مکری مطلب وہ جن کو ریسیٹیشن کے لیے ٹرین کیا جاتا, اچھی تلاوت کرنے کے لیے ان کو ٹرین کیا جاتا ہے. انہوں نے قرآن پاک کو یاد کیا ہوا تھا, اور قرآن پاک بھی لکھتے تھے, اور احادیث سے مبارکہ بھی انہوں نے لکھی. اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطوط لکھوائے تھے وہ بھی انہوں نے خطوط بھی لکھے ہیں اپنے ہاتھ سے. انہوں نے پہلی تراویح کی نماز پڑھائی تھی, اور تقریباً 100 کے قریب انہوں نے نریٹ کری ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کری ہیں. ٹھیک ہے, ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کلاس میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.